फेज 3 حیات آباد پېښور ښار کې د الحاج سی ان جی اینڈ فلنګ سټیشن افتتاحي تقریب منعقد شو. د دې پروګرام مشر ملما سېنیټر حاجی تاج محمد افریدي، د سیکرټري هیډ سلمان سلیم، زبیر او عثمان اجي وو. په دې پروګرام کې د هر مکتب فکر افرادو په یو ګڼ شمېر تعداد کې شرکت. د مېلمنو په راتګ باندې د مېلمنو دروند استقبال وکړی شو او په هغوی باندې ګلپاشي وکړی شوه. په دې موقع اعجاز الحق، یاسر علي خان، فیصل خان او رشید علي راغلي مېلمنو ته په خیر راغلی وي او د هغوی په راتګ باندې د هغوی شکریه ادا کړه. د زیک کنټري هیډ سلمان سلیم اونرز ته مبارکبادي ورکړو. مشر مېلمه سېنیټر حاجی تاج محمد افریدي په خپله وینا کې وویل چې الحاج سی ان جی اینڈ فلنګ سټیشن به د حیات آباد خلکو ته بهترین سهولت او معیار ورکوي. په دې موقع مېلمنو فیته کټ کا او د فلنګ سټیشن افتتاح وکړه. په دې موقع مېلمنو ته یادګاري شیلډونه هم ورکړل شول. دا زمونږ کشرور دی، هغه پراپرټي ده او هغه د पेट्रोल पंप मख के वो खुबिया CNG शो बिजनेस डायनेमिक चेंज शो उस दोबारा CNG से पेट्रोलियम प्रोडक्ट बम अवेलेबल भी और से अपने कम OMC दा आगे से कॉन्ट्रैक्ट करा पेट्रोल पंप में कंप्लीट करो. उम्मीद है संग चेता सुवी ने बांधे कंपटीशन बराशी आगे ना बखाल कोला ख प्रोडक्ट मिलावेगी और ख तेल में मिलावेगी और डिस्काउंट बांधे में मिलावेगी. लगा फ्रेश संगा अनाउंसमेंट हो को पेट्रोल पंप नन्ना सेल शुरू शी नागा पर 4 रुपये डिस्काउंट वाला वर्कई नो कंपटीशन मार्केट के खल को पारा ख क्वालिटी पूरा क्वांटिटी वेर कवल कामयाबी दा आगा खल को तब वसूलत की भी फ़ायदा के भी ये बंदे यकीन साथ उम्मीद साथ है सीधा पेट्रोल पंप के बताओ स्तापा हम यार तेल मिलावेगी और क्वालिटी बांधे और क्वांटिटी बांधे वो पूरा भी कखीरी ज़िक और हाई साहब की तरफ से मुबारकबाद. पेशावर यूनिवर्सिटी रोड पे हमारा पंप आ रहा है और हम क्वालिटी क्वांटिटी के ऊपर बड़ा फोकस करते हैं हाईटेक ज़िक और इंशाल्लाह कस्टमर्स को एक बहुत अच्छी सर्विसेज और बहुत अच्छा फ्यूल देने का इरादा रखते हैं और इंशाल्लाह ताला एक बहुत अच्छा एडिशन है यूनिवर्सिटी रोड पे पेशावर में हाईटेक ज़िक के पंप का. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. नन ज़मूंग दा कम फंक्शन पे पेस्ट्री फुल हयात आबाद के दे दा ज़मूंग द पेट्रोलियम यो कंपनी दा HTL ज़िक पर नुम बांधे मूंग दा गी डीलरशिप आगस्ते दे और ज़मूंग मकसद दा दे जो मूंग पब्लिक ता यो पूरा मायार और मकदार और को मेहनत ते ज़मूंग जो कम सलाहियत दे मूंग वायु जिदा मूंग दखल को दफारा यो खागा जोड़ को दा खलक ख फैसिलिटेट को ज इजाज़ बईता मुबारकी वर कोमा छे दासे खजे के दासे ख पेट्रोल पंप जोड़वल और ख़ास कर द हैदराबाद खलको द पारा और बिया ख़ास कर फेस 4 खलको द पारा छे दासे बेहतरीन एक्टिविटीज़ और बिया पाए के ख फैसिलिटीज़ वर्कवल मूंग सरा ख बेहतरीन क्वालिफाइड स्टाफ थे और इंशाल्लाह मूंग दा कोशिश چې مون خلکو لا کوانټیټي پلس کوالټي دا دوانه ښه رینج کو او ښه ول ورکو او دا غو ښه فیسیلیټیشن مونږ وکړو. ډیره مهرباني چمکني ټي وي دا نن دلته افتتاح ده د CNG پمپ چې دا زموږ الحاج CNG پمپ دی دا SK ज़िक کمپنۍ والا جوړ کړی دی. د دې مقدار د دې کوالټي د دې خپل یو نوم یو مقام دی لکه هر قسمه ملاوټ نه پاک هر قسمه کم تللو نه پاک بالکل پورا په هر مقدار سره صحیح او ښایسته پمپ د دې چې چېرته هم راځئ انشاءالله په فیز 3 چوک کې دا پمپ دی الحاج CNG. ډېره په اخره کې د ملکو قوم د ترقۍ دپاره خصوصي دعا غوښتې شوه. نعمت سبحان، چمکني ټي وي، حیات آباد، پېښور.